बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तजल्ली कुदरत सफ़ा 11। मुफ्ती मोहम्मद सादिक साहिब। हज़रत साहिब जब सफ़र की तैयारी करते तो फरमाया करते, साथ जाने वालों की फ़हरिस्त तैयार कर लो। और अवाइल में आप इंटर में सफ़र करते थे। अगर हज़रत उम्मुल मोमिनीन साथ होती तो ख़ुद जाकर ज़नाना सवारियों में थर्ड में उनको बिठा देते। एक दफ़ा सैर करते वक्त हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के साथ एक हाजी साहिब थे। किसी ने ज़िक्र कर दिया कि ये कुरान शरीफ बहुत अच्छा पढ़ते हैं। आप अलैहिस्सलाम वहीं बैठ गए और उनसे फरमाया, कुरान करीम सुनाओ। वो ऊंची आवाज़ से तिलावत करते थे। वो ऊंची आवाज़ से तिलावत करते थे। हज़रत साहिब की आँख पुरनम थी। हाफ़िज़ नूर मोहम्मद। एक दफ़ा मौलवी अब्दुल करीम साहिब मरहूम ने हज़रत साहिब से दरियाफ़्त किया, कभी हजूर को भी रिया पैदा होता है? आपने फरमाया, अगर चार पायों के अंदर खड़े हों तो आपको रिया पैदा होता है। फरमाया, रिया तो अपनी जिन्स के लोगों से होता है। फरमाया, ये कि अम्बिया अपने रूहानी कमाल की वजह से दूसरे लोगों की जिन्स से बाहर होते हैं और अहले दुनिया से कट कर आसमान से पैबंद होता है। नंबर 2, हजूर ने फरमाया, अगर किसी मुकदमे में हाकिम के सामने जाना हो तो सूरत फातिहा 7 मरतबा पढ़ लेनी चाहिए। फिर अपनी उंगली से पेशानी पर या अजीज़ो लिखना चाहिए। कुदरतुल्लाह सनौरी। अगर अक्सर दोस्त हज़रत साहिब से सवाल करते कि कोई वजीफ़ा बता दें, हजूर फरमाया करते, इस्तग़फ़ार और दुरूद शरीफ कसरत से पढ़ा करो और कुरान शरीफ की तिलावत तदब्बर और गौर से किया करो। नमाज के अंदर अपनी मादरी ज़बान में दुआ किया करो। मौलवी मोहम्मद इब्राहिम बकापुरी। मैंने अर्ज़ किया, हजूर मुझे निस्यान की मर्ज़ हो गई है। हजूर ने यानी भूलने की। हजूर ने फरमाया, रब्बे कुल्लो शैइन खादिम का रब्बे फ़ाफ़ज़नी वंसुरनी वरहमनी पढ़ा करो। कुदरतुल्लाह सनौरी। हजूर ने अलैहिस्सलाम ने फरमाया, दुआ से बड़े बड़े अहम काम होते हैं। मेरा ये अकीदा है कि दुआ से पहाड़ हिल जाते हैं। डॉक्टर नबी बख्श। उन्होंने बयान किया कि हज़रत मौलवी नूरुद्दीन साहिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मेरी आँख देख कर फरमाया, मोतिया उतरेगा। मैंने हजूर से अर्ज़ किया। हजूर ने अलहम्द शरीफ पढ़कर मेरी आँखों पर दस्ते मुबारक फेरा और फरमाया, मैं दुआ करूँगा। इसके बाद ना तो मोतिया उतरा और ना ही नज़र कम हुई। खैरदीन साहिब सिखवानी। फरमाया, मेरे बच्चे छोटी उम्र में फौत हो जाया करते थे। हज़रत साहिब की खिदमत में अर्ज़ किया। हजूर ने फरमाया, कुश्ता फौलाद 2 माह के हमल होने से एक रत्ती दूध या पानी के हमरा शुरू करा दें। कुश्ता फौलाद 2 माह के हमल होने से एक रत्ती दूध या पानी के साथ शुरू करा दें और बच्चे के पैदा होने के बाद दूध छुड़ाने तक ये दवाई देते रहें। खुदा के फजल से उस दवाई के बाद अल्लाह ताला ने जो लड़का दिया वो कमरुद्दीन है और मेरे भाई मामुद्दीन का जो लड़का है वह जलालुद्दीन है। मुंशी रोड़ा साहिब। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम मुकदमात में जब गुरदासपुर जाते, बाज़ औक़ात आप जब तशरीफ़ ले जा रहे होते थे, रास्ते में किसी ने दूध या पानी पेश किया, आप वहीं बैठकर पी लेते थे। नंबर 2, हजूर मजलिस से अगर अंदर तशरीफ़ ले जाते तो खा थोड़े थोड़े वक्फे के बाद बाहर तशरीफ़ लाते, अस्सलामु अलैकुम कहते। कुदरतुल्लाह सनौरी। हजूर से जब हम मुसाफ़ा करते, हजूर दोनों हाथों से मुसाफ़ा फरमाते और जब हजूर के हाथों को बोसा दिया जाता तो हजूर किसी को भी मना ना फरमाते। मियाँ करीम बख्श कस्बा पायल रियासत पटियाला के रहने वाले थे। वो हजूर के पास बावर्ची थे। वो खाना बहुत जल्दी पका लिया करते थे। हजूर फरमाया करते थे, इतनी जल्दी खाना तैयार करते हैं गोया पहले ही पका कर रखा हुआ है। मुफ्ती मोहम्मद सादिक। मेरे लड़के ने ख्वाब में देखा कि बकरा सदका किया है। आपने कई बकरे ज़िबा कराए और फरमाया, गोश्त गुरबा में मसाकीन को तलाश करके भेज दो और कुछ जानवरों को भी डाल दो। अब्दुल अजीज़ साहिब ओजलवी। बयान किया कि जब मैं कादियान हज़रत साहिब के पास ठहरा हुआ था, एक दिन हजूर के सुराने लोटा पड़ा हुआ था। मैंने ये समझ कर के पानी देर का है उसको फेंक दिया। जब देखा तो मालूम हुआ कि वह दूध था। मुझे बड़ी तशवीश हुई, लेकिन हज़रत साहिब को जब इल्म हुआ तो फरमाया, अच्छा वह दूध ख़राब हो गया होगा। हाफ़िज़ हामिद अली साहिब। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने एक नुस्खा जिसका नाम
زد جام عشق ہے، زد جام عشق، یہ بنا کر استعمال فرمایا۔ یہ نسخہ بہت مفید ثابت ہوا۔ حضرت خلیفہ اول رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر علماء حکماء سلسلہ بھی اس کو استعمال فرماتے ہیں۔ اس کا نسخہ بتایا ہوا ہے جس میں زعفران، دارچینی، جاوتری، افیون، کستوری، اکرکرہ، شنگرف، لونگ اور ان سب کو ہم وزن کوٹ کر گولیاں بناتے اور روغن سم الفار میں چرب کر کے رکھتے ہیں اور روزانہ ایک گولی استعمال کرتے۔ روغن سم فار ان جملہ ادویات سے 2.5 گنا زیادہ ہوتا۔ بعض اوقات 1 تولہ دوائیاں اور 2.5 تولہ مروارید بھی ملا لیتے اور سم الفار اس طرح سے تیار کرایا تھا کہ 1 تو سم الفار کو باریک پیس لیا گیا اور 2 سیر دودھ میں حل کر کے جاگ لگا دیا، پھر دہی جم جاتی اور پھر دہی کو بلو کر جو مکھن نکلتا اس مکھن میں سے گھی نکال کر استعمال کرتے۔ اور نسخے میں سم الفار کا وزن جو بتایا گیا ہے وہ دہی سے باہر نکلنے پر دہی سے برآمد کردہ گھی کا وزن ہے، نہ کہ اصل سم الفار کا۔ دوائی کی خوراک نصف رتی سے حد 1 رتی تک روزانہ، مگر 2-4 دن کے بعد ناکہ کر دینا چاہیے۔ یہ حافظ حامد علی صاحب نے کو جو نسخہ بتایا گیا زد جام عشق کا وہ بتایا گیا۔ منشی ظفر احمد صاحب کپورتھلی۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے تھے کہ رزق کی تنگی بسا اوقات احساس کی کمزوری کا موجب ہو جاتی ہے۔ دنیا میں مصائب اور مشکلات سے کوئی خالی نہیں۔ انبیاء علیہ السلام اور اولیاء کرام بھی خالی نہیں رہتے، مگر انبیاء اور اولیاء کی تکالیف روحانی ترقیات کا ذریعہ ہوتی ہیں اور دنیا داروں کے مصائب شامت اعمال سے ہوتے ہیں۔ لیکن جب تک مصائب اور آلام بطور انعام نظر نہ آنے لگے، ان سے ایک لذت اور سرور حاصل نہ ہو، اس وقت تک کوئی شخص حقیقی مومن نہیں کہلا سکتا۔ خیردین صاحب سکھیوانی۔ میں نے حضرت صاحب سے قصر نماز کے متعلق سوال کیا۔ حضور نے فرمایا جس کو تو ون ڈے جانا یعنی کہیں باہر جانا کہتا ہے وہ سفر ہے۔ میں نے کہا مسافت کی بھی کوئی حد ہے؟ فرمایا سکھواں سے قادیان بھی سفر ہے، حالانکہ وہ 4 میل ہے۔ قصر نماز کے متعلق سوال کیا تو وہ جو سفر 4 میل کا تھا وہ بھی سمجھو کہ ون ڈے جانا جو ہے وہ بھی کہیں باہر جانا سفر ہی ہے، اور سکھواں سے قادیان کا سفر حالانکہ وہ 4 میل ہے۔ مولوی عبداللہ سنوری۔ حضرت اقدس علیہ السلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ صالح انسان کی اولاد کو 7 پشت تک رزق سے محروم نہیں رکھتا کہ وہ بھیک مانگنے پر مجبور ہو۔ صالح انسان کی اللہ تعالیٰ کو اس قدر عزت ہے۔ نمبر 2، حضرت اقدس علیہ السلام مجلس میں ہمیشہ نیچے نگاہ رکھتے اور پیشانی مبارک پر بھی ہاتھ رکھ دیا کرتے تھے۔ کبھی شملہ مبارک پکڑ کر منہ کے آگے کر لیتے۔ بعض وقت کسی دوست کے متعلق فرماتے کہ ان کو بلاؤ، حالانکہ وہ سامنے بیٹھا ہے ہوتا۔ عرض کیا جاتا کہ حضور یہ موجود ہے، کیونکہ ہمیشہ نگاہ نیچی رکھتے تھے اس لیے۔ مولوی قمر الدین صاحب سائیں ابراہیم نے یہ واقعہ بیان کیا کہ رادھے خان نامی نے جماعت کے کئی احباب کے سامنے فتح دین صاحب سے سخت کلامی کی۔ مولوی صاحب نے اس کو توبہ استغفار کے لیے کہا، مگر اس نے کہا میں اس مباہلے کو تیار ہوں، یہ جو کچھ کہتا ہے سچ کہتا ہے۔ مولوی صاحب کا رادھے خان سے مباہلہ ہو گیا اور 40 دن کی شرط ہو گئی۔ احباب جماعت نے مولوی صاحب سے کہا حضرت صاحب کی اجازت کے بغیر مباہلہ درست نہیں۔ اس پر ہم 5 آدمی سائیں ابراہیم، مولوی فتح دین، نور محمد صاحب اللہ رکھا اور شیخ نواب دین صاحب قادیان پہنچ گئے اور حضرت صاحب سے سارا معاملہ بیان کیا اور دعا کی درخواست کی۔ حضور نے فرمایا تم خدا کے ٹھیکیدار ہو یا 40 دن کی میعاد مقرر کر دی؟ یہ غلط طریق اختیار کیا ہے۔ حضور علیہ السلام نے دریافت فرمایا کہ مباہلے میں اپنے وجود کو پیش کیا ہے یا ہمارے وجود کو؟ عرض کیا گیا کہ حضور اپنے وجود کو پیش کیا ہے۔ فرمایا مباہلے میں ہمارا وجود پیش کرنا چاہیے۔ تھوڑی دیر حضور علیہ السلام خاموش رہے، پھر نہایت رقت سے دعا شروع فرمائی۔ عشاء کی نماز سے تہجد تک دعا ہوتی رہی۔ جب دعا ختم ہوئی حضور علیہ السلام نے فرمایا جاؤ دعا قبول ہو گئی اور خدا کے فضل سے تمہاری فتح ہے۔ میعاد میں 10 دن باقی رہتے تھے اور رادھے خان نے آ کر پھر سخت کلامی کی۔ لوگوں کو لے کر جنگل میں گیا، وہاں جا کر دعا کرنے کے بعد لوگوں کو کہا کہ میری دعا قبول ہو گئی ہے۔ واپس مڑتے ہوئے اس کی پنڈلی کی ہڈی پر